अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के साथ मैं हूँ नाज़ा नियाज़ी। सबसे पहले नज़र डालते हैं अहम खबरों पर। कोरोना मज़ीद 91 जिंदगियाँ निकल गया। वायरस से 2,13,470 शहरी मुतासर, अमवात की तादाद 4,395 हो गई। वज़ीर आज़म की मुल्क भर में टाइगर फोर्स ऐप के अजरा की मंजूरी। टाइगर फोर्स के साथ मुतहरिक अरकान असम्बली की रिपोर्ट तलब कर ली। स्टॉक एक्सचेंज हमला, दहशतगर्दों को अफगानिस्तान से हिदायत मिली। दहशतगर्दों से मिलने वाले मोबाइल फोन्स का डेटा हासिल कर लिया गया है। लाहौर में कोरोना केसेस में कमी के बायस 15 रोज़ कबल मुकम्मल सील किए गए 60 से ज़्यादा इलाकों को खोल दिया गया। सूबे भर में पहले से जारी स्मार्ट लॉकडाउन 15 जुलाई तक जारी रहेगा। भारत पाकिस्तान के सूबे बलोचिस्तान में मुसलसल मुदाखलत कर रहा है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, स्टॉक एक्सचेंज पर हमले में दहशतगर्द लोगों को यरगमाल बनाना चाहते थे। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने कहा है कि हमारे किसी इत्तेहादी ने हुकूमत गिराने की बात नहीं की। ईसाई में जाना या ना जाना मामूल की बात है। कोरोना बहरान से निकलेंगे तो अगले इंतखाबात हो सकेंगे। फारूक सत्तार का कहना था कि हम कोरोना वबा पर काबू पाने के लिए कोई हिकमत अमली तरतीब नहीं दे सके। कनाडा के क़याम का दिन 1 जुलाई एक ऐसे मुल्क की आज़ादी का दिन है जिसने कई साल पहले खुद मुख्तार ज़िंदगी गुजारने का एहसास हासिल किया। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो और दीगर अरकान पार्लियामेंट की जानिब से कम्युनिटी को कैनेडा डे की मुबारकबाद दी जा रही है। एयर कैनेडा की जानिब से मुल्क भर में 30 डोमेस्टिक रीजनल रूट्स पर सर्विसेज मुअत्तल करने और छोटे एयरपोर्ट्स पर कायम 8 स्टेशनों को बंद करने का ऐलान किया है। कनाडा में सरहदी पाबंदियों में 31 जुलाई तक तोसी। बैरून ममालिक से आने वालों के लिए 14 रोज़ तक करंतना की शर्त को अगस्त के आखिर तक बढ़ा दिया गया है। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में कमी का सिलसिला जारी। मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद 1,04,204 हो गई है। क्यूबेक हुकूमत की जानिब से पब्लिक ट्रांजिट पर मास्क को लाजमी करार। 12 साल से ज़ायद उम्र के तमाम अफराद के लिए मास्क पहनना लाजमी होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैल गया। इस वबा ने अमेरिका को भी शदीद नुकसान पहुंचाया। चीन में शदीद बारिशों से आने वाले सैलाब की तबाहकारियां जारी हैं। सैलाबी रेलों में सैकड़ों इमारतें बह गईं, जबकि कई इलाकों में लैंडस्लाइडिंग ने तबाही मचा दी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 1,05,90,953 तक जा पहुंची है, जबकि इससे हलाकतें 5,14,021 हो गईं। मकबूजा कशी में भारतीय फोर्सेस की दरिंदगी का एक और वाक़या सामने आ गया, जिसमें 60 साल बुजुर्ग को इनके 3 साल के नवासे के सामने कत्ल कर दिया गया। हेडलाइंस आपने जानी, अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीकशुदा केसेस की तादाद 2,13,470 तक पहुंच गई, जबकि एक दिन में 91 अफराद जाँ बहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 4,395 हो गई। तफसीलात इस रिपोर्ट में। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 4,133 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 76,262, सिंध में 84,640, खैबर पख्तूनख्वा में 26,598, बलूचिस्तान में 10,476, गिलगित बल्तिस्तान में 1,489, इस्लामाबाद में 12,912, जबकि आज़ाद कश्मीर में 1,093 केसेस रिपोर्ट हुए।
मुल्क भर में अब तक 13,05,510 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 22,418 नए टेस्ट किए गए। अब तक 1,08,02 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं, जबकि 2,741 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 91 अफराद जाबहक हो गए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 4,395 हो गई। पंजाब में 1,762, सिंध में 1,377, खैबर पख्तूनख्वा में 951, इस्लामाबाद में 128, बलूचिस्तान में 121, गिलगित बल्तिस्तान में 26 और आज़ाद कश्मीर में 30 मरीज जान से हाथ धो बैठे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क भर में टाइगर फोर्स के लिए बनाई गई ऐप के अजरा की मंजूरी दे दी और कहा कि बताया जाए किस रुकन असेंबली ने टाइगर फोर्स मुतहर्रिक करने में कितना किरदार अदा किया। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने मुल्क भर में टाइगर फोर्स के लिए बनाई गई ऐप के इजरा की मंजूरी दे दी और कहा कि बताया जाए किस रुकन असेंबली ने टाइगर फोर्स मुतहर्रिक करने में कितना किरदार अदा किया। तफसीलात के मुताबिक वज़ीर आज़म इमरान खान से मुआविन खुसूसी उस्मान डार की मुलाकात हुई, जिसमें टाइगर फोर्स के लिए बनाई गई ऐप के इजरा पर तबादला ख्याल किया गया। मुलाकात में वज़ीर आज़म ने मुल्क भर में ऐप के इजरा की मंजूरी दे दी और टाइगर फोर्स के साथ मुतहर्रिक अरकान असेंबली की रिपोर्ट तलब कर ली। इस मौके पर वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि बताया जाए किस रुकन असेंबली ने टाइगर फोर्स मुतहर्रिक करने में कितना किरदार अदा किया। अवामी नुमाइंदों की जानिब से नौजवान रज़ाकारों की सरपरस्ती ज़रूरी है। टाइगर फोर्स मुस्तकबिल में मुल्क का कीमती असासा बनने जा रही है। मुआविन खुसूसी उस्मान डार का कहना था कि वज़ीर आज़म ने टाइगर फोर्स की खिदमत का दायरा वसी करने का फैसला किया है। टाइगर फोर्स के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का फैसला किया गया है। ऐप से स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद कराने में भी आसानी होगी और कोरोना से मुतासरा हॉट स्पॉट की फौरी निशानदही भी मुमकिन हो सकेगी। याद रहे, वज़ीर आज़म इमरान खान टाइगर फोर्स की बेहतरीन कारकर्दगी के लिए डिजिटल टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल का फैसला किया था और डिजिटल टेक्नोलॉजी से टाइगर फोर्स की जिम्मेदारियों के तरीक़ाकार पर इजहार इत्मीनान करते हुए टाइगर फोर्स की एप्लीकेशन लॉन्च करने की मंजूरी दी थी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जियो टैगिंग पर मुश्तमिल मोबाइल एप्लीकेशन मुल्क भर में लॉन्च करने की हिदायत देते हुए कहा कि नौजवान रज़ाकारों को बेहतरीन सहूलत और आसानियाँ फराहम की जाएँ। नौजवान मुल्क का असासा हैं, उन्हें कौमी खिदमत का भरपूर मौका दिया जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि SOPs की खिलाफ वर्जी की निशानदही मौके पर कार्रवाई ज़रूरी है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमला करने वाले दहशतगर्दों को अफगानिस्तान के शहर कंधार से भी हिदायत मिलती रही है। तफसीलात इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर होने वाले दहशतगर्द हमले की तफ्तीश में इंकशाफ हुआ है कि दहशतगर्दों के ताने बाने अफगानिस्तान से मिलते हैं। कराची में वाक़ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर 2 रोज़ कबल होने वाले हमले की तहकीकात में पेशरफ्त हुई है। तफ्तीशी ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमला करने वाले दहशतगर्दों को अफगानिस्तान के शहर कंधार से भी हिदायत मिलती रही हैं। तफ्तीशी ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमला करने वाले 4 दहशतगर्दों में से एक दहशतगर्द कराची में ही मौजूद था, जबकि 3 दहशतगर्द हब के रास्ते कराची आए। तफ्तीशी ज़राए के मुताबिक कराची में मौजूद एक दहशतगर्द ने 2 सहूलतकारों के साथ पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमले की प्लानिंग मुकम्मल की। तफ्तीशी ज़राए ने बताया कि हमलावर 4 रोज़ कबल ही पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की मुकम्मल रैकी कर चुके थे। तफ्तीशी ज़राए का ये भी कहना था कि दहशतगर्दों के कब्जे से स्मार्टफोन समेत 2 मोबाइल फ़ोन मिले थे। मोबाइल फ़ोन्स का डेटा हासिल कर लिया गया है। महकमा दाखिला पंजाब ने शहर के 7 इलाकों में जारी मुकम्मल लॉकडाउन में मज़ीद 3 रोज़ की तौसीक़ कर दी, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, जबकि 15 रोज़ कबल मुकम्मल सील किए गए 60 से ज़्यादा इलाकों को खोल दिया गया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
SSP آپریشنز فیصل شہزاد کے مطابق لاہور میں کرونا کے ہاٹ اسپاٹ ایریاز قرار دے کر 15 جون کو سیل کیے گئے 60 سے زائد علاقوں کو کیسز میں کمی کے بعد آج سے کھول دیا گیا ہے اور ان علاقوں سے پولیس کی نفری ہٹا لی گئی ہے۔ جوہر ٹاؤن میں A بلاک، B1E، F2 بلاک، G بلاک، H، J، R بھی کھول دیے گئے۔ کینال ویو سوسائٹی، وابڈا ٹاؤن، PCSIR کے علاقے کھول دیے گئے۔ DHA فیز 1 کے تمام سیکٹر کھول دیے گئے۔ عسکری 10، DHA فیز 3 اور 5 بھی کھولنے والے علاقوں میں شامل ہیں۔ اولڈ انارکلی، کریم پارک، حکیم والا بازار، چھوٹا ساندہ کو کھول دیا گیا۔ شاد باغ محلہ، گول باغ کے علاقے کی سیل گلیوں کو بھی کھول دیا گیا۔ واگا کے علاقے میں گلی نمبر 10، محلہ شاہ نور دروغہ والا کو کھول دیا گیا، جبکہ نوٹیفیکیشن کے مطابق گلبرگ، گارڈن ٹاؤن، فیصل ٹاؤن، ماڈل ٹاؤن، گلشن راوی اور ورلڈ سٹی کے علاقے 3 جولائی تک مکمل بند رہیں گے۔ ان علاقوں کو 7 روز قبل بھی مکمل سیل کیا گیا تھا۔ ان علاقوں میں بازار، شاپنگ مالز، پبلک اور پرائیویٹ دفاتر بند رہیں گے، جبکہ میڈیکل اسٹورز اور گروسری کی دکانیں پہلے کی طرح کھلی رہیں گی۔ شہریوں کو بلا اجازت نقل و حرکت کی اجازت نہیں ہوگی۔ محکمہ صحت پنجاب کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق صوبے بھر میں پہلے سے جاری اسمارٹ لاک ڈاؤن 15 جولائی تک جاری رہے گا۔ کرونا وائرس پر قابو پانے کے لیے پہلے فیز میں بند ہونے والے لاہور کے 61 علاقے کھل گئے۔ 7 علاقوں کی بندش میں 3 روز کی توسیع کر دی گئی۔ شاہ محمود قریشی کا کہنا ہے کہ بھارت پاکستان کے صوبے بلوچستان میں مسلسل مداخلت کر رہا ہے اور افغانستان میں امن کی کوششوں کو بھی متاثر کر رہا ہے، اور تو اور اسٹاک ایکسچینج پر حملے میں دہشت گرد لوگوں کو یرغمال بنانا چاہتے تھے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ بھارت مسلسل کوشش کرتا چلا آ رہا ہے کہ پاکستان میں عدم استحکام ہو۔ انہوں نے کہا کہ بھارت افغانستان میں امن کی کوششوں کو بھی متاثر کر رہا ہے۔ اس حوالے سے وہ امریکی نمائندہ خصوصی کو بھی بھارت کی ان مذموم کوششوں سے متعلق بتا چکے ہیں۔ وزیر خارجہ نے کہا اسٹاک ایکسچینج پر حملے میں دہشت گرد لوگوں کو یرغمال بنانا چاہتے تھے۔ پاکستانی جوانوں نے دہشت گردوں کے حملے کو ناکام بنایا۔ بھارت اندرونی انتشار سے توجہ ہٹانے کے لیے دہشت گردی کرا رہا ہے۔ بھارت دنیا کی توجہ ہٹانے کے لیے دہشت گردی کے واقعات چاہتا ہے۔ مقبوضہ کشمیر پر عالمی توجہ بڑھنے پر بھارت نے پلوامہ کا ڈرامہ رچایا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ کرونا وائرس کے باعث حکومت نے مشکل فیصلے کیے، اسی وجہ سے تنخواہوں میں بھی اضافہ نہیں کر سکے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے کہا کہ ہمارے کسی اتحادی نے حکومت گرانے کی بات نہیں کی، عشائیہ میں جانا یا نہ جانا معمول کی بات ہے۔ گورنر ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو میں گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کر آئے ہیں، انشاءاللہ 5 سال کی مدت پوری کریں گے اور وہی وزیر اعظم رہیں گے۔ لوگوں نے ووٹ پارٹی اور عمران خان کو دیے ہیں۔ ہماری پارٹی کا ایک ہی لیڈر ہے اور وہ عمران خان ہے۔ پارٹی ہماری کا لیڈر ایک ہی ہے، وہ عمران خان ہے، اور ہم لوگ جو ہیں برسر اقتدار آئے ہیں یا لوگوں نے عمران خان کو ووٹ دیا، لوگوں نے ووٹ جو ہیں پارٹی کو دیے ہیں، عمران خان کو دیے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے ہمیں 5 سال کا مینڈیٹ دیا ہے اور انشاءاللہ عمران خان ہی 5 سال پرائم منسٹر اس ملک کے ہوں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا کہ کرونا وائرس کے باعث حکومت نے مشکل فیصلے کیے، اسی وجہ سے تنخواہوں میں اضافہ بھی نہیں کر سکے۔ تنخواہوں میں اضافہ نہ ہونے کا مجھے بھی رنج ہے۔ مشکل وقت ہے، لوگوں کے پاس روزگار نہیں۔ ہمیں بھی تکلیف ہے، مجھے بھی تکلیف ہے کہ جب پرائسز بڑھ رہی ہوں تو جب سیلریز نہیں بڑھتی تو لوگوں کے مسائل ہوتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ کووڈ-19 کی وجہ سے ایک مجبوری ہے جس کی وجہ سے حکومت کو یہ جو ہے تنخواہوں جو ہیں ان میں اضافہ نہیں کیا۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ پاکستان نے ہمیشہ کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے جدوجہد کی ہے۔ تمام امن پسند ممالک سے ظلم کے خلاف اٹھ کھڑے ہونے کی اپیل کرتا ہوں۔ ہم نے ہمیشہ
فلسطین کی آزادی کے لیے اور کشمیر کی آزادی کے لیے جدوجہد کی ہے، اور انشاءاللہ پوری دنیا میں اس بدماشی کو، اس دہشت گردی کو ہم ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کریں گے۔ اور میں اپیل کرتا ہوں تمام پیس لونگ لوگوں کو دنیا کے۔ اسلامی تعاون تنظیم نے کشمیریوں پر ہونے والے مظالم کے خلاف آواز اٹھائی ہے۔ کشمیر میں ظلم اور بربریت کی نئی مثالیں سامنے آ رہی ہیں، جنہوں نے نازیزم کو مات دے دی ہے۔ آج کشمیر میں جو ہوا ہے اس پر دنیا کیوں خاموش ہے؟ پوری دنیا اس ظلم کو روکنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ برطانوی ارکان پارلیمنٹ کو کشمیر اور فلسطین میں ہونے والے ظلم پر آواز اٹھانی چاہیے۔ مسلم ممالک کو کشمیر میں ہونے والے مظالم کے خلاف اٹھ کھڑے ہونا چاہیے کہ وہ نریندر مودی سے جو ظلم کشمیر میں ہو رہا ہے اور جو انڈیا میں ہو رہا ہے اور جو پیلسطین میں اسرائیل کر رہا ہے، اس کے خلاف مؤثر آواز جو ہے اٹھانی چاہیے۔ فاروق ستار نے کہا ہے کہ میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں کہ آپس میں مل بیٹھ کر حل نکالنے کی کوشش کریں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ایم کیو ایم تنظیم بحالی کمیٹی کے سربراہ ڈاکٹر فاروق ستار کا کہنا ہے کہ کرونا بحران سے نکلیں گے تو اگلے انتخابات ہو سکیں گے۔ ڈاکٹر فاروق ستار نے سروسز اسپتال کا دورہ کیا۔ اس دوران گفتگو کرتے ہوئے فاروق ستار نے کہا کہ کرونا سے لڑنے والے ڈاکٹرز اور طبی عملہ اپنا اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ ہم کرونا وبا پر قابو پانے کے لیے کوئی حکمت عملی ترتیب نہیں دے سکے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان سیاسی قائدین کے ساتھ مشاورتی عمل شروع کریں، بالخصوص سندھ حکومت کے ساتھ مشاورت کریں۔ حکومت سندھ کے ساتھ خاص طور پر ایک روزانہ کی بنیاد پر مشاورت کا سلسلہ شروع کر دیں، ایک قومی پالیسی وضع کریں۔ فاروق ستار نے کہا قوم مایوسی کا شکار ہے، کہیں سے امید کی کوئی کرن نظر نہیں آ رہی۔ ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں کہ آپس میں مل بیٹھ کر حل نکالنے کی کوشش کریں۔ قوم تیزی سے مایوسی میں جا رہی ہے، کہیں سے امید کی کوئی کرن نظر نہیں آ رہی۔ وزیر اعظم عمران خان شہباز شریف اور دیگر سیاسی قائدین سے ملاقات کریں۔ انہوں نے کہا کہ 18ویں ترمیم کو کوسنے سے کام نہیں چلے گا، اقتدار نچلی سطح تک لانا ہوگا، ایس او پیز کے ساتھ صنعتی عمل اور معاشی پہیہ چلانا ہوگا۔ میرے سوا کوئی آپشن نہیں کا دعویٰ تدبر نہیں بلکہ تکبر ہے۔ وزیر اعظم سے میں التجا کرتا ہوں، پنجاب کے غریب اور مظلوم عوام کی غربت اور مظلومیت کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ ملاقات کریں شہباز شریف سے۔ فاروق ستار کا مزید کہنا ہے کہ حکومت کے تمام دعووں کی قلعی کھل گئی، کرونا بحران سے نکلیں گے تو اگلے انتخابات ہو سکیں گے۔ تو انتخابات بلدیاتی ہوں، کورونا سے نمٹیں گے تو بلدیاتی انتخابات کی طرف جائیں گے۔ حکومت سندھ کے ساتھ خاص طور پر مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔